راغلو او زه ورپسې لاړم پېښور ته مې راوستو په قبر کې مې ته تپوس وکړو په موټر کې ما وی جی د فلانی قبر ته تاسو تلی وی چې हाँ मैं गया हूं मैं उनकी क्या हाल है कब्र में वेल वो कब्र में पिकौड़े की तरह तल रहा है कब्र में पिकौड़े की तरह ब्याह में द बल सड़ी तपोसते को द बल में को द बल में को ब्याह में द डॉक्टर इकबाल तपोसते को मैं लाहौर शाही मस्जिद पर दरवाजा के दागा कब्र दे आगे तक हम तलिए माँ तो हाँ वहां भी गया हूं उनकी हालत अच्छी है खुदा जाने उनकी कौन सी अदा अल्लाह को पसंद आई उनकी हालत कब्र में अच्छी मोहतरम हजरत ये इल्म मुझे भी बता दो मातवी ये इल्म मैंने 40 साल में सीखा अगर आपको शौक है तो आप लाहौर आ जाएं आपको मैं 4 साल में सिखा दूंगा तासो ख्याल रख नो अर्ज में दाव अजीदानो चे औलिया अल्लाह बुजुर्गान ची दी दा डेर लोय खलक दा रहमान बाबा चे जदर तवड़ान दे रुस्तो कोमा दा स मामूली सड़े नो दा माली दले दे दनन्ना 23 काल मख के ज़द औरेदो खबर डेरे कम कोम 28 काल मख के द खबर जोड़े दो और जतले चितले मन लहत सराय बुनियाद कनस्ते और खारियान चिदे गिलकारान नजा बुनियाद तवर कुशुमा अगजम का खोराजन गुंदेदा नुदा से पजबल में आदलहत साइड ओवालो चे उमे वालो गरब शु चे पदे मख बांधे अगल देवाल वर सुरेश चे दनना गोर मुस्मड़े प्रोत दुमरा दुमरा जुल्फी दी दुमरा गिरा की स्पिन जियात और तोर कम दी और द शोकड़े खामता कपने दे अगिलकारान पास चले कि उत्या खुदानु मने की करने उत्या माल तुसी भी तले आओ माल तासुम लान दे राश अगीम राकुशो स्टोर रपी और यरीगी मागी तप इनको की ची तुसी मेरे हाथ ते पैर नु पकड़ो ते मैं अंदर हाथ करना अगर मनु मुर्दा पकड़ देना तो तुसी मनु चेक लाओ जलास वरना नबासम कदी मड़ी रानी वो मां कहना नोरा में का गई लाश में वर्णन है इसको पदे मख लासवा पदे गिरा कपन पदे जयूनो पदे लासुना सर्वेख्त पाक जे के नास्तिम दासे प्रोत ते लकउस्ती चीखे लकउस्ती थी यो 15 मिनट में पिलासवाल माल के देशिया से दांचाई 15 मिनट चखा तसल्ली में ओशवा अगर द सर लारे चे पवेख्तो के वते व कसम प खुदाई चे हम सफा कारेदा दा दस्तर गो बाणे नराय गुंदे स्तरगे कोलावे पदे बणो में वर्तलास हुआ तो जलास में उजल न तो न डाडा शुमा किन यरेदम अजम चे पास रो खत्म अगी जरा का सूरह बंद हमरा खलक जियारत का फसला मरगा चे बाजार वी प मजार द दरवेशानो द जन्नत द बाग गुलुना बादहीरशी द जन्नत द बाग गुलुना बदहीरशी कदी उलिदो गुलजार द दरवेशानो दरस दीवान द रहमान जार तर दे गजल शाह चे बयान एकड़ो किरदार द दरवेशानो द अशार में पचगा हुए और पसेकल रासोर शुमोते नराला द दरवेशानो डायरेक्ट राबिता और ताल्लुक विदा अल्लाह सरा और द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट राबिता हजरत सौबान बराह रास राबिता व द पैगंबर सरा बराह रास जमू राबिता खो गोरा का ख्याल कई पखलवी कना जुबानी तासो टोल अल्लाह हुआ ना टोल हो न ओए पैमान यो मिनट ओए पैमान चिदा अल्लाह दा देज आवाजो का देज आवाज मा जरा टगी मका दा देज आवाज आ देज आवाज ची अल्लाह मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह बवे खुदा की कसम खुदा ला यजाल की कसम एक बार अल्लाह कहना दोनों जहान की नियामतों से बेहतर है एक बार अल्लाह कहना अल्लाह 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 देसे न पास न बदरता आवाज उसी गुफ्त अल्लाह है तो लब्बै के मास तो चलेगा अल्लाह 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 दीजिए आवाज गुफ्त अल्लाह है तो लब्बै के मास विनियाजो शोरो दर्दत पै के मास ए बुजुर्गा दास्ता अल्लाह चे दे दादमा लब्बैक दे
الگ یاد ہے کہ نہیں؟ اللہ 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 یا اللہ زار وقت ویم چې الله الله او تا یو ورځ مونږ چې بنده زدایم نو आवाज ورته د اسمان نو شو چې گفت الله ہے تو لبیک ماس وی نیاز و شور و دردت پیک ماس داستا الله چې دې دا زما لبیک دې چې تا الله وې نو زه درته وایم چې لبیک اے بنده زه درته حاضر ولاړم وایا تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې دړنه الله ای د ټولو مرضونو علاج د ټولو مرضونو دوايي وي زمون ارشد جبې ده څه خبره مې کوله حضرت صوبان وہی محبوب میں شناسم پیران پارسان حضرت صوبان ڈائریکٹ تعلق دے د پیغمبر سره یو ورځ نه دی لیدلې ټول ورځ په جړاته راک ما خامي چې ولیدو بیا جاری صوبان اوس ولې جاری اوس خو دې زولې دم کنه و یا رسول الله اوس به یو بل شی جړای اوس دا خیال راغی چې د قیامت نه بعد چې جنت تلار شو ته خو بچرته په لوی مقام کې لاس نو زبردست جنت سکما اے حبیبہ چی چرتا تاپ کے نگورما زبردست جنت سکم چی چرتا تاپ کے نگورم نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے قرآن چی د جنتو د نعمتونو د حورو د غلمانانو لالچ ورکړي دیکھ راز دا دے دا پہ اعتبار دا طبیعت دا دنیا سر دے دنیا کے انسانی طبیعت سے خکور بسنگئی خکور بس صحبہ جنت میں سبئی پکے وہ نہیں بھائی مانے یو کمرہ با پکے دا ملغلری دا بخاری روایت دا ملغلری عرضها 60 میلا دا سے کمرہ بھائی چی پلنوالے بیش پیت میلی دا ملغلری بھائی یو کمرہی پلنوالے بیش پیت میلے یرا خزی حور مقصورات فی الخیام حورا اگا خزی تاوی چی یو استرگئے تردی دا سی خزی بھئی توڑے زیارے مندرے لوڑے دا سی بھئی پکے او زمون خزو کے خطوری میز اس خطوری پاتے نشوی دا پوڈرو دا براکتا ٹولی سپینی نہیں پا شرمونو شرمی دا پختن سڑی دا خزی پلاو بچانے لی دا پلاو نن چې غټ پختون دی او لک په خېټه مور دی نو خزه بربنډه کړه راشي چې د شپې په یو بجه درته هغه خلکو خیم چې سره د خزو د سنیمان روزي عقل بدی وخوځي عقل په دې اختر کې په دې شیباغ کې د خزو یو میله شوې ده زه مې الله ستاسو قدرت ته چې په مونږ د دنیا په بل ولې نه اړه د خزو یو میله شوې نو تبوا خزی توری زیاری مندرے لوڑی څنګه بھئی قرآن وی چنا کأنهن الیاقوت والمرجان پرنگ او په صفای کې بد یاقوت او د مرجان او پشانی نوکران بم پکیوی او نوکران بم یا نوکران به څنګه و د دې نوکران خود چا سترګنی د څو ګډی د چا وګنی کنه د دې خانانو د نوکران چې راځي لنډیان بوچیان قرآن وی دا غزه نوکران با اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منصورا دا سے نوکران بوی چې تو ورته وګورئ